In this video, we will start our third section, which is project structure. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि प्रोजेक्ट स्ट्रक्चर में हमारे जो इसका सिलेबस है उसमें दो टॉपिक्स हैं. द फर्स्ट वन इज़ फोल्डर स्ट्रक्चरिंग एंड द सेकंड वन इज़ फाइल नेमिंग. जो फोल्डर स्ट्रक्चरिंग है इट इज़ अ वेरी इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट एंड देन फाइल नेमिंग इज़ ऑल्सो वेरी इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट. सो हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे सो दैट यू कैन start the project with the industry standard approach. So this is a project जो हम नॉर्मली जिस तरह से स्ट्रक्चर करते हैं. इस प्रोजेक्ट को हमने पिछले 5 सालों में जो मैंने सीखा है हर प्रोजेक्ट में वो इस टेम्पलेट में मैं ऐड करता गया हूँ. और इस स्टैंडर्ड के ऊपर बहुत ज़्यादा ऐप्स क्रिएटेड हैं एंड दे आर बीइंग यूज्ड बाय hundreds of thousands of users. So this is a very professional way of creating apps और very scalable as well. अब यहाँ पर हम 3 चीज़ों की पहले बात करते हैं. पहले तो जो एक स्ट्रक्चर था जो रिएक्ट नेटिव ने हमें दिया हुआ है अपनी ऑफिशियल डॉक्यूमेंटेशन में, जो अभी तक हमने देखा था वो उनका एक बेसिक सी ऐप है. लेकिन हमें कुछ काम करना पड़ता है बिफोर वी कैन यूज़ दैट ऐप फॉर रियल यूज़. तो यहाँ पर आप देखें पहला जो स्ट्रक्चर है ये टेस्ट का फ़ोल्डर, बंडल का फ़ोल्डर, एंड्रॉयड का फ़ोल्डर, iOS का फ़ोल्डर, ये सारे उस प्रोजेक्ट में भी हैं जो ऑफिशियली वो हमें देते हैं. एंड देन SRC का फ़ोल्डर आप छोड़ दें लेकिन बाकी सारी जो चीज़ें हैं वो उनके प्रोजेक्ट में भी होती हैं. व्हाट वी नॉर्मली डू इज़ वी क्रिएट अ फोल्डर कॉल्ड SRC और इसके अंदर हम अपना जो भी काम हमने करना है उसको हम ऐड करते हैं. सो एट नो पॉइंट डू वी चेंज एनीथिंग इन दीज फोल्डर्स. ऑल द वर्क दैट वी हैव गोज़ इन हेयर. और एक सिर्फ जो हम फाइल चेंज करते हैं वो app.js की, जो आप देख सकते हैं यहाँ पर. आप देखेंगे जो उनका ऑफिशियल का प्रोजेक्ट था रिएक्ट नेटिव का उसमें यहाँ पर ही सारा काम हुआ था बिकॉज दैट वाज जस्ट वन सिंगल पेज ऐप. लेकिन ऑब्वियसली हमने जो ऐप है वो प्रॉपर बनानी है तो यहाँ पर हम इसको इस तरह से कर लेते हैं. ये बाद में हम एज वी मूव ऑन विद अदर सेक्शंस एंड टॉपिक्स वी विल डिस्कस अबाउट दोस. तो अभी से आप ये जहन में रखें कि यहाँ पर थोड़ी सी एक ये चेंज आती है, बाकी हमारा सारा काम SRC के फोल्डर में होता है. मैं आपको बताता हूँ कि SRC के फ़ोल्डर को हम कैसे स्ट्रक्चर करते हैं. दिस इज़ अ वेरी स्टैंडर्ड प्रैक्टिस बाय द वे. सो आप SRC का फ़ोल्डर ओपन करें, यू विल बी एबल टू सी 5 मोर फोल्डर्स विद इन दैट. एक है एसेट्स का फ़ोल्डर जिसमें आपकी इमेजेस, आइकॉन्स, लोगोज और इस तरह की फॉन्ट्स वगैरह चीज़ें होती हैं. देन कंपोनेंट्स का फ़ोल्डर है क्योंकि रिएक्ट नेटिव एक कंपोनेंट बेस्ड फ्रेमवर्क है, लाइब्रेरी है. तो हम यहाँ पर जितने भी कंपोनेंट्स हमें चाहिए, फॉर एग्जांपल कोई बटन है जो 10 जगह ऐप के अंदर यूज़ होना है तो हम उसका एक कंपोनेंट बना लेते हैं एंड वी सेव इट इन दिस एंड देन जिस भी स्क्रीन पर चाहिए वो वहाँ से हम उसको इंपोर्ट करते हैं. द थर्ड वन इज़ नेविगेशन. आपके मोबाइल ऐप के अंदर बॉटम नेविगेशन हो सकती है, साइड ड्रॉ नेविगेशन हो सकती है, टॉप टैब बार हो सकता है, स्टैक नेविगेशन है, मुख्तलिफ़ किस्म की नेविगेशन है. वी विल डिस्कस मोर अबाउट दैट. लेकिन जो भी नेविगेशन है आपकी वो सारी इधर होती है. देन स्क्रीन्स का फ़ोल्डर है. यहाँ पर आपकी स्क्रीन्स होंगी. अगर होम पेज है, प्रोफाइल है, साइन इन है, साइन अप है, जो भी स्क्रीन्स आपकी यू क्रिएट फाइल्स विद इन दिस फोल्डर. एंड देन सर्विसेज का फ़ोल्डर है जिसके अंदर आप आपकी ऐप को चलाने के लिए जो सर्विसेज चाहिए जैसे कि स्टेट मैनेजमेंट की कोई लाइब्रेरी है, रीडक्स है, कुछ फंक्शंस हैं आपको जो चाहिए. और अगर आपको कोई बैक एंड में कुछ चीज़ें चाहिए, APIs चाहिए, कुछ वैलिडेशंस चाहिए जो कि हर स्टैंडर्ड ऐप के अंदर होती है. फॉर एग्जांपल साइन अप की स्क्रीन के ऊपर ईमेल में हमेशा ही @ का आइकॉन आता है. इस तरह की जो सर्विसेज हैं वो यहाँ पर आपकी चली जाती हैं. वी विल ऑब्वियसली डिस्कस मोर अबाउट ईच फोल्डर बट दिस इज़ द ओवरव्यू. अब यहाँ पर आपको मैं ब्रीफली हर फोल्डर के अंदर ओपन करके चीज़ें दिखा देता हूँ. यहाँ पर आप देखें एसेट्स के अंदर नॉर्मली हमने 3 फोल्डर्स बनाए होते हैं. फॉन्ट्स, आइकॉन, इमेजेस, ये हर ऐप के अंदर ही प्रेजेंट होता है. अगर आपको कोई और भी एसेट चाहिए, अगर किसी के अंदर वीडियोस हैं तो यू कैन ऑल्सो स्टोर दैट विद इन दिस फोल्डर. लेकिन फॉन्ट्स, आइकॉन्स, इमेजेस आर कॉमन इन एवरी ऐप दैट यू यूज़.
فونٹ کے اندر آپ فونٹ جو بھی آپ کی ایپ کا ہے وہ امپورٹ کر لیتے ہیں. آئیکنس کے اندر جو بھی آپ کی ایپ آئیکنس یوز کر رہی ہے وہ آپ یہاں پر ایڈ کر لیں گے. امیجز کے اندر آبویسلی جو بھی امیج ہے آپ کی ایپ یوز کر رہی ہے وہ آپ ایڈ کریں گے. سو دیٹ از دی ایسٹس فولڈر. آبویسلی یو کین چینج اٹ ایز پر یور نیڈس. دین کمپوننٹس کا فولڈر ہے. جیسے میں نے کہا ہماری کوشش یہ ہے کہ ہر کمپوننٹ کو ہم فولڈر کے اندر ہی ایڈ کریں. دا ریزن از بٹن کا ایک گروپ ہے, بٹنس ہیں, لیکن بٹن 8-10 قسم کے بھی ہو سکتے ہیں آپ کی ایپ کے اندر. سو وی ٹرائی ٹو کریٹ اے فولڈر فار دیٹ اینڈ دین کریٹ بٹنس ود ان دیٹ. یہاں پر جو کوڈنگ لکھی ہے یہ سارا سسٹم جو ہے وہ ہم آبویسلی ڈسکس کریں گے مور وین وی اسٹارٹ کوڈنگ. ہم پوری ایپ ہی اسٹرکچر پر بنائیں گے, بٹ وی آر جسٹ گوئنگ تھرو دا پروجیکٹ اسٹرکچر فار ناؤ. دین کارڈز ہیں اس کا بھی, اینڈ دین چیک باکسز, ہیڈرز, آئیکونس, لائنز, لوڈرز, لوگوز, جو بھی اس طرح کی چیزیں ہیں وہ آپ کی ساری ادھر موجود ہوں گی کمپوننٹس میں. اینڈ دین نیویگیشنس کو اگر آپ اوپن کریں, دین جیسے میں نے کہا تھا مختلف قسم کی نیویگیشنس ہوتی ہیں. سو وی نارملی کریٹ اتھینٹیکیشن کی جو نیویگیشن ہے, جو سائن اپ, سائن ان, فورگاٹ پاسورڈ, ریسیٹ پاسورڈ, جو اس کا فلو ہوتا ہے اس کو اٹ از ویری کامن ان دا ریئیکٹ نیٹو ورلڈ ٹو کیپ دیٹ سیپریٹ ان دی آتھ نیویگیشن. اینڈ دین جو ایپ کے اندر نیویگیشن ہے, جیسے ہوم پیج ہے, اسٹیک نیویگیشن ہے, کوئی باٹم ٹیب آ رہا ہے, اس کے لیے ایک سیپریٹ ہمارا فولڈر ہوتا ہے. تو اس کے اندر آپ اپنے حساب سے اپنی ایپ کی نیویگیشن سیٹ کریں گے, وچ وی ول آبویسلی ڈو ان دی نیکسٹ ٹاپکس. دین ہماری اسکرینس ہیں اگین آتھ فلو, ایپ فلو. آتھ فلو کے اندر وہی 4-5 اسکرینس جو ہیں, سائن ان, سائن اپ, اسپلیش, ریسیٹ پاسورڈ, فورگاٹ پاسورڈ, یا اگر سائن اپ کی آپ کے 8-10 اسکرینس ہیں کچھ ایپ کے اندر, وہ ساری اسی طرح سے آپ اسٹرکچر کریں گے ان کو. اینڈ دین جو ایپ کا اندر فلو ہے وہ بھی جو آپ کو فولڈرس کے اندر ہی آپ نے ان کو اسٹور کرنا ہے. ہوم پیج کا ایسے فولڈر کریٹ کریں, اس کے اندر ابھی تو ایک فائل ہے کیونکہ یہ ٹیمپلیٹ ہے, لیکن نارملی 2-3 فائلز ہوم کے اندر ہو سکتی ہیں. دین آپ کا مے بی پروفائل کی یہاں پر ایک ٹیب فولڈر آ سکتا ہے جس کے اندر آپ فائلز کریٹ کریں. اینڈ اس طرح سے آپ اسکرینس کو کریٹ کرتے ہیں. اسکرینس کے اندر ایپ فلو کا فولڈر, اینڈ دین اس کے اندر مزید آپ کے فولڈرز ہوتے ہیں. دین آپ کا سروسز کا ہے. سروسز میں شروع میں تو آپ کو یہ اے پی ایس وغیرہ نہیں چاہیے ہوتے ہیں کیونکہ یہ فنکشنالٹی ریلیٹڈ ہے, لیکن ہم نے ٹیمپلیٹ اس طرح کا کریٹ کیا ہے کہ جب انکریز بھی کرے ایپ بعد میں تو وہ اسکیلیبل ہو. کانسٹنٹس ایک چیز ایسی ہے جو آپ کو شروع سے ہی چاہیے ہوتی ہے. جب آپ نے یو آئی بنانا ہے تو آپ نے اس پہ کانسٹنٹس کا فولڈر یوز کر لینا ہے, سو دیٹ آپ کو اگر کسی چیز کا فار ایگزامپل چینج کرنا پڑے گا, جیسے کہ یہاں پر ریڈیس آپ دیکھ رہے ہیں, تو یو ڈونٹ ہیو ٹو گو ان ایچ فائل اور وہاں پر آپ اپنے ٹیب بار کا ریڈیس چینج کریں. یو کین جسٹ سمپلی کم ان دس فائل اینڈ اس کو یہاں پر چینج کریں, اور وہ تھرو آؤٹ دا فائل جہاں پر بھی یہ امپورٹ ہوگا وہ وہاں پر چینج ہو جائے گا. ایسے کچھ ہیلپنگ میتھڈس ہو سکتے ہیں جو بھی آپ کی ایپ کے اندر چاہیے, یا آپ ایز اے ڈیولپر جو بھی ہر ایپ کے اندر آپ یوز کرتے ہیں اس کو آپ یہاں پر ایڈ کر لیں. جیسے کمپیئر ڈیٹ ہے, نارملی اٹ از اے ویری کامن فنکشن, تو آپ یہاں پر ایز یو گرو یو اسٹارٹ یوزنگ اٹ. اینڈ دین ہکس کا ہے, یہاں پر اس کو ہم ایکسپلین بعد میں کریں گے, لیکن اس طرح سے آپ نے فولڈرس کریٹ کرنے ہیں. یوٹیلیٹیز کا فولڈر ہوتا ہے جو آپ کی ایپ کے اندر بار بار یوٹیلیٹیز یوز ہوتی ہیں. فار ایگزامپل جیسے ہیڈر کا سائز ہے, تو H1, H2, H3 آپ اگر ویب ڈیولپمنٹ جانتے ہیں تو یو وڈ نو کہ یہ سائزز کچھ کریٹڈ ہوتے ہیں. یہاں پر ہم اس کو خود ہی کریٹ کرتے ہیں. تو یہاں پر اٹ از ویری سمپل. آپ کو جہاں جو بھی اسٹائلنگ کے لیے کانسٹنٹس چاہیے, اسٹائلنگ کے لیے جو بھی آپ کو نمبرز چاہیے وہ آپ یہاں پر ہی ایڈ کرتے ہیں, اینڈ دین یہاں سے آپ ڈائریکٹلی ایپ کے اندر امپورٹ کرتے ہیں. دس آل انکریزز دا reusability of your code and makes your code maintainable. یہ ہم نے چیزیں ساری ایڈ کی ہوئی ہیں from our experience, لیکن ایز اے ڈیولپر جو بھی آپ چیزیں کریں گے وہ آپ اس کو خود سے ایڈ کر سکتے ہیں. سیم باقی چیزیں جہاں پر جو ہے نا اسٹائلنگ کے حوالے سے ہی ہیں اسی طرح کی چیزیں ہیں. تو اس طرح کی ہم یوٹیلیٹیز میں ایڈ کرتے ہیں. دین ویلیڈیشنز میں جیسے میں نے کہا تھا
जो भी वैलिडेशंस यूज़ हो सकती हैं कि एक फील्ड में लोअर केस है, अपर केस है, ईमेल वैलिड है या नहीं, बाकी भी कुछ जो वैलिडेशंस हैं यू कैन एडिट हेयर. सो दिस इज़ हाउ द सर्विसेज फोल्डर इज़ क्रिएटेड. सो दिस इज़ द बेसिक स्ट्रक्चर. आपका रूट फोल्डर हो, सबसे पहला पॉइंट आपकी ऐप का यही होता है app.js. यहाँ पर आपकी ऐप आती है, उसको आपने उसमें हम कुछ कोड लिखेंगे बाद में, और उसके बाद सारा हमारा जो कोड है वो SRC के फ़ोल्डर में होगा. वहाँ पर आपने 5 फ़ोल्डर्स लाजमी क्रिएट करने. अगर इससे ज़्यादा आपको चाहिए तो यू कैन क्रिएट मोर, बट दीज 5 फ़ोल्डर्स शुड डेफिनेटली बी देयर. और हर फोल्डर के अंदर आपने इस तरह की चीज़ें ऐड करनी है. ये आपको हम लिंक प्रोवाइड कर देंगे इस रिपोजिटरी का, सो इट इज़ easily accessible to you, but remember that these are the 5 folders that you have to create within the SRC folder, and that is how we normally structure our React Native apps. इस structure के ऊपर हमारी 150 से ज़्यादा apps created हैं. It is a very scalable, maintainable structure, and apps that use this structure are very common, and almost every developer understands this structure in React Native. So that is all for the folder structuring topic. Thanks for watching our 10 BDP React Native Basics course.